औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, एक बार फिर हम आपके सामने यहाँ मौजूद हैं इमरान अली शाह MM न्यूज़ के साथ। और हम यहाँ मौजूद हैं एयरपोर्ट के करीब मॉडल कॉलोनी में, जहाँ हादसा हुआ है पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइन PIA के तैयारे को हादसा हुआ है। यहाँ हम दोबारा आए हैं और मज़ीद लोगों से हम बातचीत करना चाहेंगे कि उन्होंने हादसे के वक्त क्या देखा। हमें इन्होंने बताया कि ये पहले शख्स हैं जिन्होंने हादसा हुआ उस वक्त ये मौजूद थे और ये फौरी तौर पर वहाँ गए थे और कई लोगों को इन्होंने बचाने की भी कोशिश की है, रेस्क्यू का काम भी किया है। ये थक चुके हैं काफ़ी, तो अभी इस वक्त यहाँ थोड़ा सा रेस्ट करने के लिए आए थे। हमने इनको पकड़ा है। क्या नाम है इनका, मालूम करते हैं और क्या देखा इन्होंने, क्या सूरत हाल रही। क्या नाम है आपका? मोहम्मद उमर बताइएगा जी। सूरत हाल इस तरीके से थी कि जहाज़, हम तो यहीं रहते हैं जी, जहाज़ जो है अपना डायरेक्शन चेंज किया उसने, और मतलब नॉर्मल रूटीन से ज़रा सा हट के इसने ट्रैवल किया है चंद सेकंड के लिए, और सामने हादसा पेश आया हमारे घर के। और जैसे ही हादसा पेश आया तो बहुत ज़्यादा तेज़ धमाका हुआ है, और जैसे ही हम वहाँ पहुँचे हैं और हमें अंदर मज़ीद धमाके होते हुए सुनाई दिए हैं, गाड़ियों के सिलेंडर भी फटते हुए दिखाई दिए हैं, और धुआं इतना शदीद था कि मतलब जो सूरज की रोशनी थी ख़त्म हो गई थी, जिस तरह काली घटा आ जाती है उस तरह। और फिर लोगों को हमने रेस्क्यू करने की कोशिश की है जो करीब में घर थे, लेकिन धुआं इतना शदीद था और आग इतनी भड़क चुकी थी कि वो मतलब आउट ऑफ कंट्रोल हो गई थी। इतनी देर में हुकूमती इदारे के लोग आ गए और उन्होंने फिर कॉर्डन ऑफ शुरू किया और अपनी कार्रवाई शुरू की। इसमें कुछ ज़ख्मी भी नज़र आए आपको और इनमें कुछ लाशें भी नज़र आई हैं, क्या सूरत हाल थी उनकी? बिल्कुल ज़ख्मी हमें नज़र आए हैं उस, और नीम बेहोश हालत में भी लोग हमें नज़र आए हैं, और जिनको हमने अपने हाथों से रेस्क्यू किया है और साथ बराबर ही घर में शिफ्ट किया है ताकि फ़र्स्ट एड वाले आ जाएं और मेडिकल वाले आ जाएं ताकि वो अपनी कार्रवाई करें। अच्छा, जब आपने इनको शिफ्ट किया है जो ज़ख्मी हुए थे, उसके बाद कितनी देर में रेस्क्यू की टीमें पहुंची हैं या आपके जो एम्बुलेंसेस पहुंची हैं? तकरीबन 10-12 मिनट लगे थे इनको पहुँचते, लेकिन फिर भी बहुत जल्दी एफर्ट की है अल्हम्दुलिल्लाह हम। ये जो ज़ख्मी थे, ये वो ज़ख्मी तो नहीं थे जो तैयारे के थे, या वो ज़ख्मी थे जो घरों में ज़ख्मी हुए हैं? ये वो ज़ख्मी थे जो घरों वाले थे, क्योंकि धुआं इतना ज़्यादा था कि नॉर्मल इंसान भी अगर उस धुआं में घुसे तो वो शायद बेहोश ही हो जाए। तो बच्चे थे 10-10, 12-12 साल के कुछ, तो उनको रेस्क्यू किया है, तो वो नीम बेहोश की हालत में इसी वजह से थे कि धुआं बहुत ज़्यादा था उसमें। अच्छा, इसके अलावा एक बात ये भी सुनने में आ रही है कि हादसे से कबल जहाज़ से कुछ लोगों ने एग्ज़िट दरवाज़ा खोल के छलांग लगाई है। क्या इस पे कोई सदाकत है? आपने कुछ देखा या किसी से सुना है? नहीं, ऐसा कुछ नहीं, ऐसा हमें नज़र नहीं आया। ऐसा कुछ नहीं, ऐसा कुछ नहीं। कितनी देर में आग बुझाने वाली गाड़ियाँ कितनी देर में पहुंच गई थी? आग बुझाने वाला जो अमला था वो तकरीबन 15 से 20 मिनट बाद आया था। जी, जैसा कि आपने सुना है कि आग बुझाने वाली गाड़ियाँ 15 से 20 मिनट बाद आई थी। ज़ख्मियों की हालत बहुत ख़तरनाक है। जो जहाज़ में ज़ख्मी हुए हैं या जहाज़ में हलाक हो चुके हैं, अब तक बहुत कम लाशें निकाली जा चुकी हैं। PIA का ये कहना है कि 99 मुसाफिर सवार थे अमले के अलावा। ताहम अब तक 12 से 15 लाशें निकाली जा चुकी हैं। इससे ज़्यादा अभी काम जारी है क्योंकि आग भी है और बहुत ज़्यादा हीट भी है, जिसको ठंडा किया जा रहा है। आग बुझाने का काम भी अमल जारी है। हमारे साथ एक साहब और मौजूद हैं, हम इनसे बात करते हैं और हम पूछते हैं कि इन्होंने क्या देखा और क्या सूरत हाल रही। जी, क्या नाम है आपका? मूसा खान, मेरा नाम मूसा खान है। जैसे कि काफ़ी बातें गर्दिश कर रही है, तो उसमें एक बात यह भी है कि एक लड़के ने छलांग मारी है तो उसकी रीढ़ की हड्डी टूट चुकी है। तो बाकी यह है कि तकरीबन 2:45 बजे का टाइम था। हम लोगों ने जुम्मे की नमाज़ पढ़ी, जैसे ही सलाम फिरा तो एक ज़ोरदार धमाके की आवाज़ आई। हम भागे आए, देखा तो इतनी देर में एम्बुलेंसेस भी पहुंच चुकी थी और फायर ब्रिगेड का जो हमला था वो भी पहुंच चुका था। तो आग इस नौइयत की थी, आगे जाया नहीं जा रहा था, तो हम दूर से खड़े होकर देखते रहे। तो PIA से अपील है, दरख्वास्त है मेरी कि अपना हमला ठीक करें, उसके ऊपर ख़ास तवज्जो दें। जो भी ख़राबियाँ हैं, क्योंकि ये पहला वाक़या नहीं है, माजी में भी इस तरह के काफ़ी वाक़यात सामने आए हैं, तो ये कीमती जानें ज़ाया हो रही है जिसके ऊपर ख़ास तवज्जो की ज़रूरत है। तो यही एक दरख्वास्त है, बाकी क्या कर सकते हैं, बस सारी बातें आके ठहरती है कि जानी नुकसान काफ़ी हुआ है। अच्छा, जैसा कि आपने देखा कि पब्लिक की अपनी डिमांड है, अपना वो कहना है उनका। ताहम जब तक ये तहकीकात मुकम्मल नहीं होती, ये बात की वजाहत नहीं हो सकती कि हादसे में का ज़िम्मेदार कौन है, क्या वक़्वा पेश आया था जिसकी वजह से ये हादसा हुआ है। लेकिन इन साहब का यही कहना है कि हादसे के ज़िम्मेदारों के ख़िलाफ़ कार्रवाई होनी चाहिए। हमारे साथ पहले जिन्होंने हमसे बात की थी, वो एक साहब जिनसे हमने पहले भी बात की थी, हमारे साथ मौजूद है। बड़ी तफसील से उन्होंने ये बताया था और आज अभी हम फिर उनसे दोबारा मालूम करेंगे कि अब क्या बताना चाहेंगे, वो क्या सूरत हाल मज़ीद लोगों से मालूम चाहिए। लोगों से ही पता चला है कि शुरू में कुछ लोग गिरने का कह रहे हैं, लेकिन हमने खुद देखा नहीं है, इसलिए हम इस चीज़ को कंफर्म नहीं कह सकते हैं कि आया कि लोगों ने छलांगे मारी हैं, गिरे या नहीं गिरे। बहरहाल ये देखने में आ रहा है कि लोग काफ़ी दबे में बीच में,
اور ریسکیو ٹیمز لگی ہوئی ہیں. ہم کیونکہ شروع سے وہیں پہ تھے, دھماکے کے فوراً بعد ہم لوگ پہنچ گئے تھے, وہاں جا کے ہم لوگوں نے ریسکیو کرنے کی کوششیں کی ہیں, جو ہم سے ہو سکتا تھا ہم نے کیا. لیکن بہرحال یہ تھا کہ ٹیمز وغیرہ آ گئی, عملے نے آ کے کام وام کیا ہے, سارا سنبھالا ہے, اور اب لگے میں ہم لوگ اسی اس میں ہے کہ جتنی جلد ہو سکے لوگ ریکور ہو جائیں, جو اندر گھروں میں لوگ بند ہیں ان کو نکالا جائے, کچھ سسٹم بنایا جائے. اچھا, آگ کی کیا صورتحال دیکھی آپ نے؟ آگ ابھی بھی لگی ہوئی ہے آگ, یا ابھی بجھا دی گئی ہے, یا کچھ سلسلہ چل رہا ہے؟ کنٹرول پا لیا گیا ہے اور آگ کافی کم ہو چکی ہے. اب جو تھوڑی بہت آگ ہے, ظاہر سی بات ہے جہاز گرنے کی وجہ سے نیچے سلنڈرز بھی پھٹے ہیں. جہاز کے اندر ایک دھماکہ جہاز گرنے سے ہوا, اس کے بعد کافی کئی دھماکے ہوئے ہیں, تو ان سے بھی لوگوں کو کافی نقصان ہوا ہے. اور اب جو کہ آگ وقت بجھ چکی ہے اور لگی میں ٹیمیں ریسکیو کرنے میں لگی ہوئی ہیں, دیکھتے ہیں کتنی جلد ہو سکتا ہے یہ ریسکیو. اچھا, ایئرپورٹ پہ آپریشن تو بحال ہو گیا, جہاز اتر بھی رہے ہیں اور روانہ بھی ہو رہے ہیں, تو اس صورتحال میں جب جہاز آتا ہے یا روانہ ہوتا ہے, میرا خیال ہے ابھی روٹ یہی آنے کا ہے اس کے یہاں پہ, تو کیا لوگوں میں خوف ہراس ہے یا نہیں ہے؟ بالکل لوگوں میں خوف و ہراس ہے, کیونکہ 2-4 گھنٹے پہلے ایک حادثہ ہو چکا ہے. اب ظاہر سی بات ہے ہر بندہ پریشان ہے, لیکن جو مجبور ہے اس نے تو آنا ہے, گھر عید منانے آنا ہے. اس میں کافی ہمارے دوست یار ہیں جو بیچ میں شہید ہو گئے ہیں, اللہ پاک ان کی مغفرت کرے, ہم تو یہ کہہ سکتے ہیں. باقی عملے کو چاہیے کہ تاہم اس پہ کوئی نظر رکھیں. عملے کی طرف سے کوئی بھی نہیں آیا, ایئر لائن کی طرف سے ہمارے پاس کوئی بھی نہیں آیا, سول ایویشن کی طرف سے ہمارے پاس کوئی بھی نہیں آیا. بہرحال پولیس اور ریسکیو ٹیمیں آئی ہیں. جیسا کہ آپ نے سنا کہ یہ ایک المیہ ہے کہ جس کمپنی کا طیارہ گرا ہے اس کی جانب سے پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائن PIA جسے کہا جاتا ہے, اس کی جانب سے اب تک کوئی یہاں موجود نہیں ہے, کوئی نظر نہیں آ رہا. یہ علاقہ مکینوں کا کہنا ہے, جو لوگوں نے ابتدائی طور پر ریسکیو کیا ہے لوگوں کو, ان کا یہ کہنا ہے کہ یہاں پر کوئی PIA کا جو ہے وہ ذمہ دار, عہدیدار یا اہلکار نظر نہیں آیا ہے. اسی طرح سے سول ایویشن اتھارٹی کا بھی کوئی اہلکار ذمہ دار نظر نہیں آیا. ہاں, ان کا کہنا یہ ہے کہ رینجرز, پولیس فورس اور آرمی کی تمام ٹیمیں جو ہے متعلقہ آرمی کے محکمے جو ہیں, ریسکیو کے محکمے جو ہے وہ یہاں موجود ہیں اور ریسکیو کر رہے ہیں. آگ بجھانے کے لیے فائر بریگیڈ کا عملہ بھی یہاں موجود ہے, دیگر متعلقہ اداروں کے عملہ بھی موجود ہے, اور وہ یہاں ریسکیو کا کام کر رہا ہے. ہمارے ساتھ ایک صاحب اور موجود ہیں, اور یہ نوجوان یہاں کے مقامی رہائشی ہیں, ہم ان سے بات کریں گے کہ انہوں نے کیا دیکھا جس وقت حادثہ ہوا, کس طرح سے ہوا تھا حادثہ, اور ان کو کیسے پتہ چلا. حادثہ اس طریقے سے, غیاس نام ہے میرا, میں ادھر پیچھے ہی رہتا ہوں قاسم آباد میں. یہ کچھ لوگ بتا رہے ہیں کہ ڈاکخانے کی طرف سے جہاز ایسے کلٹیاں مارنا شروع ہو گیا تھا. کوئی کہہ رہا ہے کہ انجن فیل ہونے کی وجہ سے واقعہ ہوا ہے, کوئی کہہ رہا ہے کہ اس کا فیول ختم ہو گیا تھا, لیکن ابھی کچھ نہیں پتہ چلا کہ ایسا کیا ہوا ہے کہ یہ جہاز گرا ہے. لیکن جہاز ڈاکخانے کی طرف سے ایسے کلٹی بازیاں کھاتا ہوا ادھر آ کے گر گیا, اور جہاز کے ویل بھی نہیں کھل سکے, جس کی وجہ سے پائلٹ نے جہاز نیچے اتارا اور وہ نیچے گر کے کریش ہو گیا. گھر کی بلڈنگ پہ گرا ہے, جس کی وجہ سے 4 بلڈنگیں متاثر ہوئی ہیں یہ طیارہ گرنے کی وجہ سے. اور ابھی آپ لوگ دیکھ رہے ہیں کہ رینجرز, فائر بریگیڈ, پولیس اور ہوائی نگرانی ہو رہی ہے ہیلی کاپٹر کے ذریعے سے, کیونکہ اندر میڈیا کی جانے کی جگہ بالکل موجود نہیں ہے. ہیٹ اور آگ کی وجہ سے جو ہے فضائی مووی وغیرہ بنائی جا رہی ہے, اور نگرانی ہیلی کاپٹر کے ذریعے سے ہو رہی ہے. اور ابھی تک یہ ساری کارروائی سب کچھ جاری ہے. انشاءاللہ تعالی ساری لاشیں بہت جلد نکالی جائیں گی اور اس پہ قابو پایا جائے گا. آگ جیسی ختم ہوگی انشاءاللہ تعالی قابو پا لیا جائے گا. ناظرین, جیسے کہ آپ نے سنا کہ یہ ایک اندوناک حادثہ ہے, اچانک حادثہ ہے. رمضان المبارک کے موقع پر لوگ جمعۃ الوداع کے نماز میں موجود تھے, کئی قریبی مساجد میں لوگ نماز جمعہ ادا کر رہے تھے. اسی دوران جو ہے یہ حادثہ پیش آیا ہے, اور یہ طیارہ اچانک گرا ہے, جس کے بعد جو ہے لوگوں کو شدید مشکلات کا سامنا ہوا ہے. یہاں گھروں میں شدید پریشانی ہوئی ہے. ایک دھماکہ ہوا ہے, دھماکے کے ساتھ ساتھ ایک آگ کا شعلہ بھی بھڑکا ہے. تاہم ابھی کہنا قبل از وقت ہوگا کہ اس کا ذمہ دار کون ہے, حادثے کے واقعے کا ذمہ دار کون ہے, کس وجہ سے یہ حادثہ ہوا ہے, اور اس میں کون ملوث ہو سکتا ہے. اس میں ایک چیز اور سامنے آ رہی ہے, بعض علاقہ مکینوں نے یہ بھی دعویٰ کیا ہے کہ انہوں نے دیکھا ہے. ابھی تک کوئی ایسا سامنے نہیں آیا, لیکن لوگ کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے دیکھا ہے کہ جب طیارہ گرنے والا تھا اس سے قبل کچھ لوگوں نے ایگزٹ دروازہ کھول کر چھلانگ لگائی ہے. ایسا کہا جا رہا ہے. اب تک اس کا کوئی گواہ یا کسی نے چشمدید گواہ جس نے دیکھا ہو ایسا کوئی نظر نہیں آیا. کوئی بھی کسی نے گواہی نہیں دی ہے کہ کوئی ایسا نظر آیا ہوگا جس نے یہ دیکھا ہو کہ چلتے ہوا طیارہ جو گرنے والا تھا اس سے جو ہے کسی نے چھلانگ لگائی ہو اپنی جان بچانے کے لیے. تاہم کچھ لوگ دعویٰ کر رہے ہیں, اب یہ تحقیقات کے بعد ہی سامنے آئے گی یہ بات کہ ایسا اگر کوئی واقعہ ہوا ہے تو وہ کس طرح سے ممکن ہوا ہے کہ کوئی مسافر اچانک دروازہ کھول کر چھلانگ لگا دے, جبکہ وہ یہ دیکھ رہا ہو کہ طیارہ ڈماڈول ہو رہا ہے. جی.